अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम कृषि दर्शन यानी ज़रूरी मंजरनाम तहद मेज़बान हाजिर खिदमत तहे दिल सान तुहद खुश आमदीद करान सैनिस अजकिस नई शुमारस मज। नाजरीन तशु पई मेव सनत सैनिस मईशियतस अख डोख फराहम करान। हालांकि यहस रूद मेवुक मार्केट ते डाउन यमिक वारिया वजूहात छ। यमो वजूहातों मज अख वजह यह छ ज मेवस छन सही ग्रेडिंग ते पैकिंग गसान। अत सिलसिलस मज कोर हॉर्टिकल्चर प्लानिंग एंड मार्केटिंग अख अवेयरनेस कैंप वर्कशॉप मुनक़द परिमपुरा मंडी मज जे अस कित पट हेको यह मुश्किलात दूर करित। अत जानकारी कैंपस मज कर ग्रोवरो तो मुख्तलिफ मंडी हंदो प्रेसिडेंटो ते शिरकत। अत क्या सपदो मजीद वलियो वुछो यह रिपोर्ट। मेव सन्नत सैनिस इक्तिसादी मंजरनामस मज अख नुमाया हैसियत थावान तिक्याज सास बद लोग अत सन्नत सेद स्योद या वर्ग पट वाबस्त। कह लोग मेव वपदावान तो कह अमु कारोबार करान। पतमन कैथन वरियन दौरान सपुद मेव किस पैदावारस मज वारिया इजाफा तिक्याज वन येतिक लोग ज़ाचल तो हाई डेंसिटी कुल लगवित मेवुक मयार तो मिकदार बढ़ावनिच प्रथ मुमकिन कोशिश करान। मेवुच बेहतर मार्केटिंग करने खतर कशीर मज जाय जाय मेव मंडी तो कायम करना आमज। यमो पेठ प्रत दो सास बद मेव ट्रक नेब्रिमन मंडियन सोजन यवान छ। अगरचे यह सन्नत आजकल तरक्की हंस वत पेठ वार वार ब्रोह कुन पकान छ, ताहम छ वक्त गुजारनस सत अत कह मुश्किल दरपेश यवान। खास पट मेव वालन हिंद शिकायत रोजान जे वक्तस पे तिमन पन्निस मालस जान पोंस टोंक हासिल सपदान। मेव इंडस्ट्री दरपेश मसलन हुंद हल छाड़ने खतर आव हाल हालै फ्रूट मंडी परिमपुरस मज अख वर्कशॉपुक संस करने यथ मज हॉर्टिकल्चर महकमा हॉर्टिकल्चर प्लानिंग एंड मार्केटिंग हिंदो अफसरों अलाव वारिया मंडी वालों तो जमींदारों शिरकत कर। मेव सन्नत ब्रोह कुन पकनावनस मुतलिक आम पहलुवन आवदल दिन अफसरों तो बाकियों लूकों कर पन्न पन्न ख्यालात पेश। यह गवर्नमेंट पॉलिसी सॉर्ट ऑफ पब्लिक आउटरीच लुकन से डायरेक्ट फील्ड लुकन से जुड़न और उनको गवर्नमेंट की अपनी जो पॉलिसी है वो वाजिया करनी है कि कौन कौन सी स्कीमें हैं जिससे एग्रीकल्चर और हार्टिकल्चर हमारा बूस्ट हो जाए। सही आज का जो ये वर्कशॉप था, अवेयरनेस कैंप था, इसमें हमने तकरीबन कश्मीर के 10 डिवीजनों के लोगों को लाया था जो प्रोग्रेसिव ग्रोवर हैं, ट्रेडर हैं। उनको यहाँ हम ग्रेडिंग जो मैकेनिकल ग्रेडिंग की मशीनें लाई हैं, एक डेमोन्स्ट्रेशन इनको करवाया है कि मैकेनिकल ग्रेडिंग करने से हमारे जो एग्रीकल्चर और हार्टिकल्चर प्रोड्यूस के ग्रेड कैसे सही ग्रेडिंग हो ताकि मार्केट में जाके इसकी जो प्राइसेस है, जो इनपुट है, वो हमें फायदा बख्श हो। हर एक चीज में एज ए अंडर ए सिंगल विंडो हमने केवीके से लोगों को लाया, हमने एचपीएमसी से लोगों को लाया, हमने एफपीओज को लाया, हमने मार्केटिंग सोसाइटी के लोगों को यहाँ लाया ताकि वो अपने तासुरात 4 बातें हमें सुनाएं और 4 बातें हमसे सीख के यहाँ से जाएं। नाजरीन, प्रोग्राम कृषि दर्शन जारी गो पेश जानकारी वक्फ। क्या कर बकरी हंसा अच्छा बकरा से अच्छा ठीक छु ठीक छु कस आसान आसान कत करान। किसान कॉल सेंटर महरस निश जमींदारी मुतलक सलाह मशवर रटान सुबह ते रातस ते। किसान कॉल सेंटर सुबह 6 पे रात 10 बजन ताम यल रोजान। आथवार ते अहन भी वरियस 365 दो यल रोजान। तो फोन चीजा बिल्कुल बायरे हते किसान कॉल सेंटर खदमत मुफ्त। मगर क्या सोरे क्यों प्रचान मैं बात बदले क्या था। काशकार भाई करें जमींदारी मुतलक मसलन हूं पन्ने जबान मस फिलफौर चार करने खतर दुरुस्त भारतस मस कुनते फोन पे कौमी हेल्पलाइन नंबर 8800 88 155 21 पे रब्त कायम। काशकारन हूं दोस्त किसान कॉल सेंटर। नाजरीन, वक्फो ब्रो ऐसो तुम वुचान जे अत अवेयरनेस कैंपस मज क्या सपदो। अत दौरान करक सानो नुमाइंदो कथ मुंडियन हंदन प्रेसिडेंटन सहित। वलियो वुचो क्या तासुरात पानवन करान। जनाब यह खुशी हज कत कि मतलब डिपार्टमेंट ऑफ हार्टिकल्चर प्लानिंग एंड मार्केटिंग युस आज परिमपुर मंडी मजन अक दोहुक वर्कशॉपुक इनेकाद कोर। अत मज मीज ऐसे अवेयरनेस युस मतलब मशीनरी ये वनकन लेटेस्ट मशीनरी आम ग्रेडिंग मुतलिक, चाहे सह एप्पल या वालनट ग्रेडिंग अत मुतलिक मीज मुकम्मल जानकारी।
مگر یژھان تہند وسادت متعلق حکام ڈائریکٹر صاحب گزارش کران یہ کیمپ گھنہ روزن محدود صرف أکس منڈی مز پادم پور منڈی مز یوتن کہین بلکہ یہ پروگرام گھن تحصیل ہیڈ کوارٹرن پہ یا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرن پہ گھن کم کھت کم یہ پروگرام انعقاد گھن بیسے گروور بہ گزارش کران تمام یم تہ سن ویلی ہند گروور حضرات بہت گزارش کران امہ پروگرام کی وسادت ستن کہ اچھے ون تھوڑا بدلن اس پن سہ روایتی طریقہ گریڈنگ متعلق کہ اکثر سن کت کہ پہ آسان بن بیا مال آسان ون لیٹسٹ ونکس ٹیکنالوجی ٹیکنالوجی ونکس استعمال کریں امیک فائدہ تلن میول یہ پور جانکاری کہ مشینری متعلق سبسڈی تہ چاہے ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر PNM کران یا NHB کی طرف سکیم ملان ہند فائدہ تلن یہ پہ WTO گو ات پہ آو مطلب سان منڈین ملک منڈین مز پور مطلب یم سات امپورٹ تہ گو مال کم مطلب فارین ملکو پہ آو تمن ستن براہ راست ونکس کمپٹیشن مگر تمن ستن کیا کمپٹیشن کرو پنس ملکس اندر ون مطلب ہماچل ستن ہکان ون کمپٹیشنس وترت کہین تک ساری کھت مین وجہ گریڈنگ ہند گریڈنگ ات مز کھانا ذرائع گریڈنگ اصل کہین تکیاز گریڈنگ ون مشہور ون بدنام گمز ہرمس تاس بن بیا اس لیے بھرپور ٹیکنالوجی لیٹسٹ ٹیکنالوجی ونکس آئی امیک فائدہ تلن امیک فائدہ تلت بن سن کوالٹی واریاہ اصل یم سات سن گریڈنگ گئی اصل یہ ناو مٹ کم کھت کم یہ سنس ہرمس لیئر پانچمس تہس مز گڈنکس تہس اندر تہ مگر ڈپارٹمنٹس گزارش کران کہ یم اویئرنیس کیمپ کرو تھی جائے جائے انعقاد بی مطلب ونس ستن گوس پتہ زمینی سطحس پہ اکس گروورس امیک فائدہ واتن عبدالخالق وانی صاحب اس ون تو تھی یت ورکشاپ سپدان یہ تو یت مز ونان کت پہ کرو گریڈنگ یا تھی کت پہ کرو پیکنگ یا سارٹنگ کت پہ ونان مشین ہند ذریعہ پتہ کت پہ واشنگ کرو تہ کیا باسان ات متعلق ام سہ سنس میوس یا سنس میوس ہریا ام سہ ریٹ سر بے شک یہ کت سکیم اصل پروگرام اصل مگر امپلمنٹیشن یل زن تعلق وچان یل زن تھی یہس وچو فار دی فرسٹ ٹائم وچو یہس تہ اس زن سون فروٹ اس چاہے سو ڈرائی فروٹ اس چاہے سو فریش فروٹ اس تمچ حالت کتہ خستہ گئی ون تو یہ چیز کہ یہ زن باردان تو ریٹ اس زن کرایہ لگان سو آئی تمن چیزن برابر کھین زن سکیم اور ایکچولی پراپرلی امپلمنٹیشن گژھان کی بہ ونو تہ ونکس یہ پروونشل لیولہ پہ یہ پروگرام ونکس فروٹ منڈی سری نگرس مز یل زن وچو زن سپیکرس آمت صرف کیا پیمپلیٹس برونٹ کن رٹان ات سپیچ کران ات کن سا کرو کیا بیسٹ ہوتا ہے کہ اگر ہمیں پریکٹیکلی ہمیں سکھاتے ایک دو ڈیمانسٹریشن ہمیں دے دیتے کہ بھائی اس طرح کر لو اس طرح کر لو اس طرح سے کہ عام گروور تیت ایکسپرٹ کی تو مانی صاحب چونکہ یہ مشین تہ ان مز ہاوان تہ ونان اتہ یمس تہ ضرورت تم ین سا ہاو کت پہ سارٹنگ کر کت پہ گریڈنگ کر یا کت پہ واشنگ کر یا تو پتہ پیکنگ کت پہ کر وچو جناب یم مشین ہاوان سی ونان سا کرو ات سا کرو ات پہ کرو تھی گریڈنگ ات پہ کرو تھی پیکنگ ات پہ تت سلسلس مز مے یہ ریکویسٹ کہ اگر یم اخ زٕ ڈیمانسٹریشن تہ دہن گئی اخ سو کت دویم کت گئی یہ چیز زن ونان یت سا قیمت یوت لچھ رۄپیہِ ہسا چھُ قیمت ات 2 لچھ رۄپیہِ ہسا چھُ قیمت 3 ؤرین تان ہسا چھُ تۄہہِ یہِ نِنۍ وغیرہ وغیرہ ہُہ یہِ ییٖتِس کالس 3 ؤری چھِ گژھان تیٖتِس کالس یُس تس انٹرسٹ کھسان چھُ سُہ سبسڈی چھِ آسان تٔتھۍ انٹرسٹس سۭتۍ مۄکلیمٕژ. ناظریٖن وٕنکٮ۪ن چھِ اَسہِ سۭتۍ موٗجوٗد ییٚتٮ۪ن کُلگام منڈی ہٕنٛدۍ پریزیڈنٹ یمن زن ناو چھُ غلام محمد بانڈے صٲب آز چھِ یم پروگرامس منٛز ییٚتہِ موٗجوٗد آز پرژھو یمن کہ یمو کیٛاہ ہیوٚچھ ییٚتہِ بیٚیہِ کتھ مُتعلق اوس یہِ پروگرام. چونکہ واقعی طور ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ چاہے پروڈکشن چاہے پلاننگ اینڈ مارکیٹنگ یا ہارٹیکلچر HPMC ڈپارٹمنٹن کور ہر ہمیشہ گروورس مدد مگر نہ زانہ رب کہ یمہ ورۍ کیا پرابلم گئی کہ سٲنِس ژوٗنٛٹھِس کیٛازِ آو قۭمت کم تتھ منٛز چھِ سٲنۍ کینٛہہ غلطی تہِ یُس زن واقعی طور ہماچل یمو زن سانہِ کٔشیٖرِ منٛز کینٛہہ مطلب روٗٹ سٹاک نیوٗ یا یِتھے کٲٹھۍ نرسری تیار آسہِ اَسہِ کٔرمٕژ تِمو پٮ۪ٹھٕ ژوٗنٛٹھۍ کُلۍ نی تہٕ تِم گٔے اتھ منٛز
कामयाब तो तिम गई फॉरवर्ड अत मज मगर वजूहत तिमन हिम्मत तो सम्मत तो अकल अशरन क्या गो हता कि सोन ूंट युजन दुनिया मज सारे खुद मशहूर लज्जत ते मिठास ते साफ ते पांडे साहब अस वन तो आज जन यह प्रोग्राम मुनक़िद गो यथ मज तुम पान आज पान शरीक ٲسِو वारिया लोग गई शरीक तुम वन तो मे अम प्रोग्राम मुदा तो मकसद क्या उस मतलब यह बी वन कि ग्रेड योतान ग्रेड आसी तोतान यह ट्रेड के वाकई तौर आज अन सरकारन मशीन योर यम जन सब्सिडी हिंद खतर मे वो गोडनथी यम लकटिस पैमानस पे गाम पत गाम यम मशीन दिन बागन मज ये ग्रेड करने यम तिथ मशीन यह हेको बागस मज नीत ततन हेको यह ग्रेड कर यह सान खतर बेहतरीन। नाजरीन अत अवेयरनेस कैंपस दौरान कर सैन नुमाइंद वजी हाजी कत FPO कुपवारा CEO मिसबा ताहिर से। नाजरीन FPO जमींदारन हुंद ग्रुप आसान यथ मज उमन मार्केटिंग करें आसान गसान वली वुचो मजीद FPO क्या अहमियत। नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पे FPO कुपवारा की CEO जिनका नाम है मिसबा ताहिर। ये आज यहाँ पर इस अवेयरनेस प्रोग्राम में मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि ये प्रोग्राम किस मुतालिक था, FPO क्या है और FPO में ये क्या कुछ करते हैं, आइए इनसे जानते हैं। जी मिसबा जी बताइएगा FPO क्या है? हमारा जो FPO है इसमें हमारे पास 2000 कम से कम 2000 मेंबर जुड़ चुके हैं अभी तक। तो हम इसमें क्या करते हैं, इसमें हम जो फार्मर्स होते हैं उनकी हम हेल्प करते हैं। ये सेंट्रली गवर्नमेंट स्कीम है FPO, फंडेड बाय नाफिड है एंड प्रमोटेड बाय ISAP है, इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्री बिजनेस प्रोफेशनल्स। तो इसमें हम क्या करते हैं, हमारे जो फार्मर्स होते हैं, जो छोटे फार्मर्स होते हैं, वो जैसे उनको हम हेल्प करते हैं। ये सारे फार्मर्स इकट्ठे आ जाते हैं और हम इनको हेल्प करते हैं। हम कैसे हेल्प इनकी हेल्प हम कैसे करते हैं? हम इनकी हेल्प ऐसे करते हैं कि ये जब सारे फार्मर्स इकट्ठे हो जाते हैं हम इनको मार्केट प्रोवाइड करने की कोशिश कर लेते हैं। हम इनको मार्केट प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे जैसे फार्मर्स होते हैं उनके पास मार्केट बहुत कम होता है, वो मार्केट उनके पास अवेलेबिलिटी नहीं होती, तो हम उनको मार्केट अवेलेबल करते हैं, मुहैया करते हैं और ऑन स्पॉट हम उनको मंडी जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। उनको डायरेक्टली हम ट्रेड करवाते हैं और उनको जो पेमेंट है वो रुकती नहीं है, वो डायरेक्टली ऑन स्पॉट बायर के साथ उनका कॉन्टैक्ट हो जाता है और उनका फायदा हो जाता है। हमारे FPO में वॉलनट प्रोसेसिंग यूनिट भी लगा हुआ है। जैसे आपको पता ही होगा जब हम वॉलनट तोड़ते हैं उससे हाथ खराब होते हैं छीलने से, फिर उसको सुखाने से। हमारे पास प्रोसेसिंग यूनिट है जिससे खुद ही वॉलनट हमारा ग्रेड होता है, क्रैक होता है, पील होता है, ड्राई होता है, फिर वैक्यूम होता है। वैक्यूम से उसका शेल्फ लाइफ बढ़ जाता है। और हमारा टाइप है इंटेलो के साथ। इंटेलो एक मशीन बनाते हैं, हम सॉफ्टवेयर भी बनवाते हैं उनसे और वो मैकेनिकल ग्रेडर भी बनाते हैं उनसे। वो 3 लाख से स्टार्ट होती है मशीन 10 करोड़ तक। उसमें 50% सब्सिडी देती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उसमें सब्सिडी देती है और वो सब्सिडी हम यहाँ के डिपार्टमेंट थ्रू भी देते हैं फार्मर्स को। उससे क्या होता है, जैसे आपको पता है कि ग्रेडिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे एप्पल के लिए। क्यों है हमारे एप्पल के लिए इंपॉर्टेंट? वो हमें नहीं पता चलता है कि A ग्रेड एप्पल कौन सा है, B ग्रेड और C ग्रेड। हम क्या करते हैं, उससे A ग्रेड एप्पल निकालते हैं, उससे हमारा बहुत ज्यादा फायदा आ जाता है। लोगों को पता चल, क्योंकि हमारे फार्मर्स को बेचारों को प्रॉब्लम हो जाती है, वो हाथ से ग्रेड करते हैं और उनको पता भी नहीं चलता है कि ये कौन सा एप्पल है, A है, B है। जी रोकना चाहूंगी आपको, मुझे ये बताइएगा कि जो आपकी ये स्कीम है इसको लागू होने के बाद जो भी जमींदार हैं, फार्मर्स हैं, उनको कितना कुछ फायदा हुआ और उनका फीडबैक क्या था इस स्कीम के तहत? देखिए, उनका जो फायदा है वो बहुत ही ज्यादा है, वो बहुत ही खुश है। उसमें एक प्रोविजन और भी है जिसमें वो फार्मर इक्विटी भी लेते हैं। जैसे वो फॉर एग्जाम्पल हर कोई फार्मर 10,000 रुपीज जमा करते हैं, वो हो गया 1 लाख रुपए। 10 फार्मर करते हैं और 1 लाख जैसे उन्होंने डिपॉजिट करे, विद इन 1 मंथ गवर्नमेंट से 1 लाख रुपए और आ जाता है और वो उस 2 लाख रुपए से ट्रेड करते हैं। तो अगर हम कहीं पे भी बैंक पे भी रखेंगे 1 लाख रुपए, मुझे नहीं लगता डबल होता है 10 साल में। यहाँ पे 1 महीने में डबल हो जाता है और उससे बहुत ही बेनिफिट फार्मर्स में हो जाते हैं। सबसे से ज्यादा फार्मर्स FPO में आ जाए, जुड़ जाए, अपना फायदा उठाए और अपना जो उनका प्रोडक्ट है उनकी वैल्यू बढ़ जाती है। नाजरीन, प्रोग्राम कृषि दर्शन से जारी गोच पेश दुयम जानकारी वक्फ। अरे हरकू वाह, बीज, कीटनाशक और आज खाद भी। अरे इतना खर्चा कहाँ से?
अरे खर्च की चिंता किसे है, मेरे पास है ये किसान क्रेडिट कार्ड। कार्ड? अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रकम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती बाड़ी की सामग्री कभी भी खरीद सकता है। कार को भैया एक कार्ड मेरे लिए भी। किसान क्रेडिट कार्ड के लिए नजदीकी बैंक से संपर्क करें और पाएं ढेर सारे लाभ। नाजरीन इत पट सरकार कोशिश रोजान जमींदार सज इनकम गस डबल गसन, इथे पट जमींदार तयान तिम गसन ज्यादा खुद ज्यादा तरक्की हासिल करें। अत सिलसिलस मज कर सानो नुमाइंदों कथ फार्मरन सहित अत अवेयरनेस कैंपस दौरान वलियो वुछो उन क्या तासुरात पानवीन करान। प्रोग्राम्स दौरान आय पैकिंग तो ग्रेडिंग मशीनरी ते मुतारिफ करान। वुकन सत मौजूद मोहम्मद अकबर साहब यमो जन यह मशीन यूज करम इस्तेमाल करम। आज करो यमन सत जानो कि मशीन सत क्या फायदे वोत यमन। वनकस एग्जिबिशन मशीनन लोगमुत ग्रेडिंग पैकिंग बाकी यह प्रोसेसिंग मशीन लाजम तो अत बारस मज मे लाजम मशीन यह ग्रेडिंग पैकिंग एप्पल यह ऑलरेडी लाजम यह कर इंस्टॉल तो यह जन बुनियादी टेक्नोलॉजी योतान जमींदार टेक्नोलॉजी कुन ग तोतान हेकि यह पन जन असल पोस पन्निस प्रोड्यूसस तमिस यून ग सह हेक तोतान सह अनित कह योतान सह टेक्नोलॉजी कुन ग ग्रेडिंग पैकिंग जन तस्वुर यह मशीन नंबर अम सतन टाइम बचान मतलब अगर नफर यह ब्रो पैकिंग करान अगर सह 20 पेटे हे कर यथ मज सात ग्रेडिंग पैकिंग लाइन पे लागान अत गोडनथ वाशिंग गसान पत अत यह ग्रेडिंग गसान ग्रेडिंग पत यम सात अत मज पत पैकर लगान तो अत यह पैकिंग यह ट्रेडिशनल पैकिंग गसान कह यम सतन जन सनिस मेवस भाव वसान तथ असल पोस टूक कह यह पैकिंग स्टैंडर्ड अत मज ग्रेड निमो यह सोरे अकोई अत मज रल कहें यह कुन अकोई ग्रेड बनान मतलब ग्रेडिंग पैकिंग मशीन मज 6 ग्रेड बनान यह जन प्रोन ट्रेडिशनल तरीक तथ बनान त्रे पत तम त्रे पान वन मिक्स करान नतीज नीरान मार्केट सेली मेव गसान अत असल पोस कह यह जन ग्रेडिंग पैकिंग लाइन पे माल तैयार गसान यह ट्राइन मज पैक गसान तो ट्राइन मज हेर बोन सह 10 किलोन पैक बनाव 20 किलोन बनाव 15 किलोन बनाव यस ट्राई तथ लगान बड़िस बक्सस यह लगान 4 ट्राई 5 ट्राई लॉकटन बक्सन 2 ट्राई लगान अत सारे ट्राइन मज सारी दान ही नतीज नीरान यह जन मार्केटस मज यह मेव गसान अत तिमन सर पेवान करें कह अत भाव तम लागान सह सरसी ए ग्रेड से लगान सह ट्रेडिशनल मज तम लागान बी ग्रेडस तत भाव सोन ए ग्रेड गसान तथ मज मॉनिटरी बेनिफिट तह ठीक मगर सारे खुद बड़ कत यह कि यह जन इंडस्ट्री फ्रूट इंडस्ट्री सन सह गम सत मजबूत तथ यह कुल सारे फार्मरन यह फायदे अत लक्च मशीन तम जन फार्मर हेकन लगित गर पन्न मतलब यमिस जन जमीनस 10 कनाल 1 हेक्टर 2 हेक्टर सह हे गरे यह मशीन थत सह हे गरे कह पैकर थत सह कर गरे पैकिंग तम तत मज लक्च मशीन मतलब ये मज एग्जिबिशन मशीन लजम यह मशीन हे फार्मर गरे थत बस सठा यह मुबारकबाद दिवान गवर्नमेंटस कि तिमो तुलमुत युथ इनिशिएटिव चूंकि वन अवेयरनेस वातान डोर टू डोर अकिस नौजवानस ताम या अकिस फार्मरस ताम कि कित कर चोन प्रोडक्शन या चोन प्रोड्यूस तो कित कर वैल्यू एडिशन यम चीज आये वर्कशॉपस मज हेचन मौका अतन बाज़ाब्त दिमो यह प्रत कस जन स्पीकर वैल्यू एडिशन मुतलिक वनिक पैकिंग मुतलिक प्रोसेसिंग मुतलिक वनिक ग्रेडिंग मुतलिक वनिक योताम यम चीज अकिस हंदिस फार्मरस हेचनावो योताम सह पन्निस प्रोडक्शनस पत वैल्यू एडिशन मज चेंज कर मे बसान तोताम बन सह तरक्की याफ्त किसान क्या वनकन मॉडर्न जमान अस टेक्नोलॉजी वतन बिहुन वनकस वन सह सवाल कि ब्रो कन बना इथे सह बोहरन मज पन प्रोडक्शन ना वन वैल्यू एडिशन अति कर अति सोचन जमींदारस पे कि यथ क्या कर बह तुथ तरीक ये मोन वैल्यू एडिशन गोस अति बन तिस पैकेजिंग कर तिस ग्रेडिंग कर जमीन से पे कि ताकि ये मार्केट मज वात खरीदारस गोस दिल तमन
کہ نا مے چیز ہیون اگر مے یہ 10 رۄپیہِ تہِ مِلہِ تِژھ چھِ ونکیٚس انوویشن پننس پانس منٛز أکِس فارمس انن مے چھُ باسان تیٚلہِ بنہِ پنُن فارمر ترقی یافتہٕ. ناظرین پروگرام کرشی درشن جاری گوچ پیش زانکاری وقفہ. ناظرین ام اویئرنیس کیمپو کیا مدعا تو مقصد اس تو کت پٹ سپدن زمیندار مستفید ات سلسلس من کر کت ڈپٹی ڈائریکٹر ہارٹیکلچر پلاننگ اینڈ مارکیٹنگ کشمیر ڈویژن ناہیدہ میر سے سانیو نمائندوں ولو وچھو تو لبو مزید جانکاری پروگرام کے صحت سیگمنٹس من. ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے ہارٹیکلچر پلاننگ اینڈ مارکیٹنگ وہ اکثر اویئرنیس کیمپس کرتا رہتا ہے. ورک شاپ پہلی بار کر رہا ہے. ہم ڈسٹرکٹ لیول پہ زونل لیولز پہ ہمارے اویئرنیس کیمپس ہوتے رہتے ہیں تاکہ ہم گروور کو یہ بتائیں, ٹریڈر کو یہ بتائیں کہ کہاں پہ اس مارکیٹ جو نئی مارکیٹ ہے وہ ہمارا ڈپارٹمنٹ ہی ایکسپلور کرتا ہے تاکہ وہ یہاں کا پروڈکٹ تھرو آؤٹ انڈیا جائے اور الگ الگ مارکیٹ میں اس کو اچھا پرائز ملے, اچھا اس کو ریٹرنز ملے. انفیکٹ ہم تو نیپال اور بنگلہ دیش میں ہمارا یہاں کا پروڈیوس جاتا ہے. اب آج کا یہ پروگرام ہم نے اس لیے رکھا تھا کہ یہاں پہ یہ اویئرنیس کیمپ تھا اور کم ورک شاپ تھا اور ہم نے پورے کشمیر ڈویژن کے جو یہاں پہ ہیں الگ الگ ڈسٹرکٹ سے جتنے بھی ایف پی اوز ہیں ان کو بھی یہاں بلایا تھا اور جو ہماری سوسائٹیز ہیں رجسٹرڈ سوسائٹیز جو فوڈ گروورس اور کے لیے کام کرتی ہیں ان کو بھی یہاں بلایا تھا. اس لیے بلایا تھا تاکہ ہم ان کو نئی نئی جو ٹیکنالوجی آ رہی ہے, ہم تو ٹریڈیشنل وے میں کرتے ہیں گریڈنگ, پیکنگ اور سارٹنگ جو بھی ہے, واشنگ, وہ سب ہم ٹریڈیشنل وے میں کرتے ہیں, لیکن ہم کو کمپٹیشن کرنا ہے باہر کی اسٹیٹس کے ساتھ, انفیکٹ باہر کی کنٹریز کے ساتھ. اس لیے ہم نے ان کو یہاں پہ ٹیکنالوجی جو نئی نئی اڈاپٹ ہو رہی ہے اس کو دکھانے کے لیے, اس سے اویئر کرنے کے لیے انہیں ہم نے یہاں بلایا تھا. اور ہم نے یہاں باہر کے کچھ انٹرپرینرس ہیں اور وہ بھی یہاں آئے ہیں یہ دکھانے کے لیے کہ نئی نئی مشینز کون سی ہے جس سے کہ وہ جلدی اور اچھی گریڈنگ اور پیکنگ کر سکیں تاکہ ان کو بہت اچھے ریٹرن مل سکیں اور جو باہر کے اسٹیٹس ہیں اور باہر کی کنٹری ہیں ان کے ساتھ وہ کمپیٹ کر سکیں اور انہیں اچھے ریٹرنز ملیں. ابھی تو یہ پہلی بار ہوا ہے تو یہ ڈویژن لیول پہ ہوا, ایک ہمارا جموں میں ہوا اور یہ ہمارا ایک کشمیر میں ہوا. اب انشاءاللہ اگر ہوا ایسا کہ ہم ڈسٹرکٹ لیولس پہ بھی کریں, زونل لیولس پہ, اس سے تو بہت اچھا ہوگا. جو چھوٹا گروور ہے, مارجنل گروور ہے, اس کو بھی فائدہ ملے گا, وہ بھی جانے گا کہ نئی نئی ٹیکنالوجی کیا ہے. ہارٹیکلچر پلاننگ اینڈ مارکیٹنگ نے اس میں ان کو سبسڈی بھی مل رہی ہے. اگر وہ یہ ایف پی اوز اور ٹریڈرس اور سوسائٹیز یہ کریں گے, انسٹال کریں گے یہ مشینری, تو ان کو اس میں سبسڈی 30 to 50% سبسڈی بھی مل رہی ہے. اور انشاءاللہ ہم کریں گے کوشش کی ڈسٹرکٹ لیولس پہ, گروورس کی ڈیمانڈ ہے کہ ڈسٹرکٹ لیولس پہ بھی ہو جائے اور زونل لیول پہ بھی ہم کوشش کریں گے کہ وہاں پہ بھی. ویسے ڈپٹی ڈائریکٹر ہارٹیکلچر پلاننگ اینڈ مارکیٹ ہمیں یہ بتائے کون سی میسیج آپ دینا چاہتے ہیں جو گروورس ہیں, جو فارمرز ہمارے ہیں یا ویجیٹیبل کے ساتھ جو کر رہے ہیں, کیا میسیج دینا چاہتے ہیں ہمارے پروگرام کے حوالے سے؟ میں تو ان کو یہی میسیج دوں گی کہ وہ اپنے گریڈنگ اچھی رکھیں اور گریڈنگ زیادہ اچھی رکھیں, پیکیجنگ ان کی زیادہ اچھی ہو اور وہ جو اس کی یہ جو آ رہے ہیں نا ہمارے نئے نئے ٹیکنیکس جو آ رہی ہیں ان کو اڈاپٹ کریں. ناظرین سان کرشی درشن ٹیم ہز وز وز یہ کوشش روزان کہ تہ تام وات صحیح زان تاکہ تھی سپدو مستفید تو مزید تہذ کت رائے یا مشور سنس پروگرامس متعلق سہ ہیکو تھی اس ای میل ذریعے سوزت. سن ای میل ddksrinagar@gmail.com تو بیاکھ ای میل ddksrinagar@yahoo.com. ات ست ووت سان پروگرامک وقت اس امید تہ آسو سون آزک یہ پروگرام ٹائر کھوتمت. ونکس دیو سان پور کرشی درشن ٹیم اجازت, بہو تھی تہ خدایس حوالہ.